हालेलुया। तो बहुत शुक्रिया, सब बैठ जाए। हमारा खुदा भला खुदा है और वो कुदरत वाला है। वो कल आज बल्कि अब तक यकसा खुदा है। कल भी वो कुदरत वाला था और आज भी वो कुदरत वाला खुदा है। हालेलुया, हालेलुया। कितने खुश हैं उन्होंने ये साल का पहला दिन देखा। खुश नहीं आप लोग? तो अगर खुश है तो जोरदार ताली बजाएं उसके लिए। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। बोलो खुदावंद यीशु मसीह की। इस बात के लिए भी खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि हमारा खुदा जो कुदरत वाला खुदा है, जोरावर खुदा, और उसने वादा किया है, ना मैंने पहले कभी तुझे छोड़ा, ना अब मैं तुझे कभी, और उसने पिछले साल भी हमें नहीं छोड़ा, लेकिन बहुत सारी ऐसी खताओं की वजह से, कमियों की वजह से हम उससे दूर रहे। लेकिन खुदा ने दोबारा से हमें मौका दिया, एक और साल हमारी जिंदगी के अंदर दिया, ताकि हम उसके लायक तौर पर, उसकी मर्जी के मुताबिक हम उसकी हजूरी में जिंदगी गुजार सके। बाइबल में लिखा है, तुम मेरी इबादत करना, तब मैं तुम्हारी रोटी और पानी पर। हम जानेंगे कि हो सकता है कमियां हमारी वजह से हो, जो हम उन कामों को पूरा ना कर सके जो खुदा ने हमें जिम्मेदारियां दी, जो हमें काम सौंपा, उसकी वजह से हो सकता है कि खुदा की नजर में हम मकबूल ना हो, खुदा हमसे दूर रहा हो। और जब हम इस साल इस बात को अहद करेंगे कि हम उसकी हजूरी में जिंदगी गुजारेंगे, तो फिर यकीनन हमारा खुदा हमारी जिंदगियों के अंदर अपने वादों को पूरा करेगा। लास्ट संडे हमने खुदा के कलाम में से देखा था कि हम कभी भी ना भूले इस बात को, यानी जो खुदा ने हमारे साथ वादे किए हैं हम उनको कभी नहीं भूल सकते। क्योंकि ज़बूर 118 उसकी हमने 6 आयत पढ़ी थी कि जब खुदावंद हमारे साथ है तो हमें किसी चीज का डर नहीं है। तो दुश्मन हमारा यानी इंसान हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। तो जब खुदा आपकी तरफ है तो कोई आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। हालेलुया। तो फिर उसके लिए जरूरी है कि आप अपनी जिंदगी खुदा की मर्जी के मुताबिक गुजारें। खुदा उम्मीद रखता है, खुदा चाहता है कि मेरे लोग मेरी इबादत करें, मेरे लोग इस जिंदों की जमीन पर एक गवाही बने। जब आप उसके हजूर रहते हैं, उसकी हजूरी में रहते हैं, तो फिर बाइबल में लिखा है, जब हम उसमें हैं तो वो हम में है, जब वो हम में है तो बरकतें भी हमारी जिंदगी के अंदर है। हालेलुया। सुआए क्योंकि नया साल है, जरूर है कि आज उन चीजों को जो हमारी जिंदगी के अंदर हमें बरकत से रोके हुए है, या हमारी जिंदगी के अंदर कमियों को लेके आई हुई है, उन चीजों को अपनी जिंदगी से निकालें, एक अहद करें और फिर फ्रूटफुल हो, फलावर हो। बाइबल में वादा किया गया है, शेर का बच्चा भूखा और हाजतमंद हो सकता है, लेकिन मेरा तालब किसी चीज का मुताज। अगर हम पिछले साल किसी मुश्किल के अंदर सफर करते रहे हैं या किसी परेशानी के अंदर, तो खुदा इस साल के अंदर हमारी जिंदगी के अंदर बरकतें लाना चाहता है, हमारी जिंदगियों को वो फ्रूटफुल करना चाहता है। तो फिर हम उस बात को कभी ना ठुकराएं, कभी ना भूलें। और क्योंकि बाइबल के अंदर ये भी लिखा है, इस बात को भी हम कभी नहीं भूल सकते कि तुम मुझसे जुदा होकर कुछ भी नहीं कर सकते। जब हम उसकी मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं, तो फिर बाइबल में लिखा है हम ग्रोथ करते हैं, अपनी जिंदगी के अंदर ग्रोथ करते हैं। ना सिर्फ दुनिया के अंदर बल्कि यूं भी है कि हम हमेशा जीते रहते हैं। और बाइबल में ये वादा है, जब हम इस दुनिया से जाएंगे फिर भी हम लोगों की तरह नहीं है, हम वो मर भी जाए फिर भी जिंदा रहेंगे। वो हमारे लिए हमेशा की जिंदगी का वादा है। वो मौत से निकलकर हमेशा की जिंदगी के वारिस बन गया। हालेलुया। तो ये प्रोमिस है खुदा का, जब हम गुनाह को तर्क करते हैं, छोड़ते हैं उन चीजों को जिनसे खुदा को नफरत है, बल्कि यूं भी लिखा है कि जिससे खुदा को कराहत है,
یعنی سخت نفرت ہے. جب آپ اسے اپنی زندگی سے ترک کرتے ہیں، چھوڑتے ہیں، تو پھر وہ ہمیں زندہ رکھتا ہے، پھر وہ ہمیں قائم رکھتا ہے، پھر ہمیں وہ گواہی کے لیے استعمال کرتا ہے. تو آج ہم اس بات کا عزم کریں گے، اس کلام کے وسیلہ سے ہم اپنی زندگی کو ایک نئے سرے سے شروع کرنے کا عزم کریں گے تاکہ ہم فروٹفل ہوں، پالاور ہوں. آئے بائبل مقدس میں سے دیکھتے ہیں ایک تمثیل مسیح خداوند نے کہی، اور اس کو دیکھتے ہیں مقدس لوکا رسول کی انجیل اس کا 13واں باب اور اس کی 6 آیت سے میں پڑھوں گا. 6 آیت سے میں پڑھنے لگا ہوں. یہاں پر لکھا ہے، پھر اس نے یہ تمثیل کہہ کر، کسی نے ایک پاکستان میں ایک انجیر کا درخت لگایا تھا، وہ اس میں پھل ڈھونڈنے آیا اور نہ پایا. اس پر اس نے باغبان سے کہا کہ دیکھ، 3 برس سے میں اس انجیر کے درخت میں پھل ڈھونڈنے آتا ہوں اور نہیں پاتا، اسے کاٹ ڈال. یہ زمین کو بھی کیوں روکے رہے؟ اس نے جواب میں اس سے کہا، خداوند اس سال تو اور بھی اسے رہنے دے تاکہ میں اس کے گرد تھالا کھودوں اور کھاد ڈالوں. اگر آگے کو پھلا تو خیر، نہیں تو اسے کاٹ ڈالنا. یہ ایک تمثیل ہم نے خدا کے کلام میں سے کئی بار سنی ہوگی اور پڑھی بھی ہوگی، لیکن یہاں پر کبھی غور نہیں کیا، اس آیات پر کبھی غور نہیں کیا کہ خدا نے یہ ایک تمثیل کیوں کہی اور باغبان کیوں فکر مند تھا. ہمارا باغبان یسوع مسیح ہے، ہمارا چوپان چرواہا یسوع مسیح ہے. وہ ہمارے لیے فکر کرتا ہے، شفاعت کرتا ہے، نہ صرف اس دنیا میں بلکہ اگلے جہان کے لیے بھی فکر کرتا ہے کہ کسی کی ہلاکت نہ ہو، بلکہ ہر ایک زندگی پائے اور کثرت کی زندگی. یہاں پر لکھا ہے کہ جب وہ پاکستان کا مالک پھل ڈھونڈنے کے لیے آیا، ہم سالوں سال ضائع کر دیتے ہیں، کبھی یہ نہیں غور کیا کہ پچھلے سال ہم نے خدا کے لیے کیا کیا ہے. خدا نے ہمیں زندگی دی ہے، زندوں کی زمین پر رکھا ہے، بڑے بڑے حادثات سے محفوظ رکھا، بڑی بیماریوں سے محفوظ رکھا، بڑے مسائل سے خدا نے ہمیں سنبھالے رکھا، اور یعنی ہر لحاظ سے خدا نے ہمیں وقت دیا تاکہ اب اگلے سال کے اندر انٹر ہو. میں دیکھتا ہوں لوگ سالوں سال زندگی گزار جاتے ہیں اور خدا کے ساتھ اس کا کوئی کنیکشن نہیں ہوتا. کوئی 4 مہینے پہلے میں ایک گاؤں میں گیا، سور سائڈ پہ، تو وہاں پر ایک میں بزرگ بہن کو ملا اور اس کی عمر 95 سال تھی. میں نے اس سے پوچھا کہ بہن جی کیا آپ یسوع مسیح کو جانتی ہیں؟ تو اس نے کہا نہیں، مجھے یسوع مسیح کے بارے میں نہیں پتا، لیکن میں یہ جانتی ہوں کہ میں مسیحی ہوں. تو میں نے کہا یہ کافی نہیں ہے. بائبل میں لکھا ہے کہ یسوع نام قدرت والا نام ہے. لاسٹ دنوں کے اندر ہم اس کو سیلیبریٹ کر رہے تھے کہ تمہارے لیے ایک لڑکا تولد ہوگا، تمہارے لیے ایک بیٹا بخشا جائے گا. یوحنا کی انجیل کے اندر لکھا ہے اس کی وجہ سے ہمیں زندگی بخشش میں ملی ہے، اس مسیح خداوند کی وجہ سے. اور وہ مسیح خداوند کو ہم نہیں جانتے جس نے ہمیں زندگی دی ہے. آج میں نے پھر اس کو ایک اور سوال کیا. میں نے کہا کہ آپ کی زندگی کے اندر کسی نے آپ کے اوپر نیکی کی ہو تو وہ بتا سکتی ہے. دوسرے پتہ نہیں کتنے لوگوں کا نام لیا، فلاں بھی ہمارے برے وقت میں کام آیا، فلاں بھی. تو میں نے کہا یہ تو پھر بھی عارضی لوگ ہیں، ایک بار آئے اور ہو سکتا ہے کہ ساری زندگی آپ کو یہ جتاتے رہے ہو. لیکن یسوع وہ نام ہے جو آپ کے لیے نہ صرف اس زندگی میں بلکہ ہمیشہ کی زندگی کے لیے آپ کو لینے کے لیے آیا ہے، محفوظ رکھنے کے لیے، بچانے کے لیے. اور اس نے کبھی آپ کو 95 سال کے اندر نہیں جتایا کہ میں نے تیرے لیے کیا کیا نہیں کیا، تو نے ایک دن بھی میرا نام نہیں لیا، ایک دن بھی نہیں جتایا اس نے. اسی
पाकिस्तान के अंदर आता है और वो उम्मीद रखता है कि ये मेरा दरख्त है और इसलिए लगाया गया कि इसका फल लूं मैं, और जब फल नहीं मिलता तो फिर वो गुस्से होता है, वो कहता है कि ये मेरी जमीन को रोके हुए है, इसे काट डाल। बागवान से कहता है इसे काट डाल, लेकिन वो रिक्वेस्ट करता है कि इसे और साल दिया जाए। आज जब कोई कलीसिया का मेंबर जब वो सही खुदा की राह पर नहीं चलता और फरमाबरदारी नहीं करता, इसी तरह बागबान जो चुपान है वो भी क्रेजी होता है, गुस्सा होता है कि आपने क्या किया, आपने गफलत के साथ पूरा साल जाया कर दिया, आपने यीशु के लिए क्या किया, ये उसकी जिम्मेदारी के अंदर है। फिर भी वो शिफायत करेगा, जैसे अभी हमने प्रेयर की और लास्ट हम करते रहे दुआ, इसलिए प्रेयर की गई, दुआ की गई कि उसकी जिम्मेदारी है कि खुदावन तूने पूरा साल इनकी मदद की है, ये गो फल नहीं लाए, लेकिन फिर भी मैं मिन्नत करता हूं ये नए साल मौका दे ताकि ये फल ला सके। हालेलुया। तो यहां पर इस बात की तफसील के अंदर नजर आता है कि उसने ये रिक्वेस्ट की कि मैं मिन्नत करता हूं कि इसे 1 साल और दिया जाए, मैं इसके ऊपर मेहनत करूंगा। और उसके लिए पासबान सेमिनार ऑर्गेनाइज करते हैं, फंक्शन करते हैं, खाने की मीटिंग्स रखते हैं, मुख्तलिफ मीटिंग्स रखते हैं, ताकि किसी न किसी तरीके से वो मेरा मेंबर, मेरा घराना खुदा की प्रेजेंस के अंदर आए, किसी न किसी तरीके से वो खुदावंद को सुने। क्योंकि बाइबल में लिखा है जो कोई उसकी बाबत सुनता है, उसके कलाम को सुनता है, वो जीता है। जब हम उसके आयन को सुनते हैं, ये कलाम हमें जिंदगी देता है, और कलाम के अंदर लिखा है यही कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राहों के लिए रोशनी है। इसके बगैर कोई चीज हमें दुनिया के अंदर शाइन नहीं करती। तो यहां पर लिखा है कि उसने जवाब दिया कि मैं मिन्नत करता हूं कि इसे 1 साल और दिया जाए, मैं स्ट्रगल करूंगा, इसके ऊपर मेहनत करूंगा। और मेरे चीजों इसी तरह आज भी इन सोल्स के लिए, इन वो घरानों के लिए जिनको खुदा फ्रूटफुल बनाना चाहता है, रिक्वेस्ट करता है कि इन्हें मौका दिया जाए ताकि अगले साल ये फलावर हो, अगले साल ये फ्रूटफुल हो, ये अगले साल मुश्किलात के अंदर ना कश करे, परेशानियों के अंदर सफर ना करे, बल्कि अगले साल ये बहाल किए जाए। लेकिन यहाँ पर बड़ी जबरदस्त बात है, खुदा से मौका देता है और एक शिक के साथ मौका देता है, कहता हाँ ठीक है इसे रहने देते हैं, तो इसके ऊपर काम कर। फिर भी तो उसका कहता ठीक है, अगर ये फिर भी नहीं काम करेंगे तो ये ऐसा होगा, तू क्या करना, इसे काट डालना, अलग कर देना। और उसके बारे में ये सख्त लफ्ज है, एक हवाला मैं पढ़ूंगा, मुकद्दस लूका रसूल की इंजील और उसका 3 बाब उसकी 9वीं आयत के अंदर लिखा है, और अब तू दरख्तों की जड़ पर कलहाड़ा रखा हुआ है, बस जो दरख्त अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में डाला जाता है। ये क्लियर है, कंफर्म। यहाँ पे जो दरख्त अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में डाला जाता है। अगर हम खुदा से दूर रहेंगे, अगर हमारी जिंदगियां खुदा से दूर रहेगी, तो फिर हम फ्रूटफुल नहीं होंगे, फलावर नहीं होंगे, बरकतें हमारी जिंदगी से नजर नहीं आएगी, तो फिर हम खुदा के लायक नहीं है। जब खुदा के लायक नहीं है, फिर हम सफर करते रहेंगे। उस मत्ती की इंजील उसके 13वें बाब के अंदर जो लिखा है, 5वां बाब उसकी 13वीं आयत के अंदर वहां पर लिखा है कि तुम जमीन के नमक हो, अगर नमक का मजा जाता रहे तो वो किसी चीज से नमकीन ना होगा, स्वाय इसके कि उसे बाहर फेंका जाए और आदमियों के पांव के नीचे रखा जाए। यानी आपकी वो रिस्पेक्ट, वैल्यू रौंदी जाएगी फिर लोगों के पांव के नीचे, आप कुछ भी नहीं होंगे। लेकिन उस वक्त होगा जब आपके अंदर खुदावन नजर आएगा, और इसीलिए वो वादा करता है तुम मुझ में कायम रहो ताकि मैं तुझ में कायम रहूं। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आपकी आवाज नहीं आई, प्रेयर बोलो खुदावन यीशु मसीह की। यानी आप जिंदा हैं, जब मुर्दा होंगे तो फिर आप जवाब नहीं दे सकते, आप सुन नहीं सकते,
لیکن آپ کو خدا نے ایک اور سال دیا ہے تاکہ آپ جاگتے ہوئے گزارے، آپ سوئے نہ رہے۔ لکھا ہے کہ بائبل میں لکھا ہے کہ خدا نے ہمیں زندوں کی زمین پر زندہ رکھا ہے تاکہ ہم اس کی عبادت کر سکیں۔ تو میں تو سمجھتا ہوں کہ جب ہمیں یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ پچھلے سال ہم نے کچھ بھی نہیں کیا، تو میں اس بزرگ بہن کو بتا رہا تھا جس کی 95 سال عمر تھی، تو میں نے کہا میں پھر آپ کو موقع دیتا ہوں کہ اس عمر کے اندر بھی خدا آپ کو پیار کرتا ہے، اور اس نے موقع دیا ہے تاکہ آپ 95 سال بعد بھی اس کو یاد کرے گی، تو وہ آج بھی آپ کو بتائے گا کہ یہ 95 سال اگر زندگی دی ہے تو وہ یسوع نام نے دی ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ میں نے لاسٹ عبادت کے اندر ایک بات بتائی تھی کہ براڈ کے اندر ایک غیر مسیح شخص نے آ کر گواہی دی، اور اس نے کہا کہ میں پوری دنیا میں گھوما ہوں، لیکن میں نے اگر چین دیکھا ہے، سلامتی، امن دیکھا ہے تو وہ یسوع نام کے اندر ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو جس سے ہمیں چین ملتا ہے، جس سے ہمیں برکتیں ملتی ہے، جس سے ہمیں زندگی ملتی ہے، جو ہمیں بحال کرتا ہے، تو ہم اس سے دور بھاگ رہے ہیں۔ تو جب آپ دور بھاگیں گے تو کیا برکتیں مل جائے گی؟ بات نہیں آئی۔ تو ہمیں اس کے پاس آنا پڑے گا، نہیں تو پھر کیا ہوگا؟ لکھا ہے اب تو درختوں کی جڑ پر کیا رکھا ہے؟ کلہاڑا رکھا ہوا ہے۔ جو پھل لائے گا وہ قائم رہے گا، جو پھل نہیں رہے گا وہ اسی طرح روندا جائے گا اور وہ آگ میں ڈالا جائے گا، اور اس کے لیے لکھا ہے رونا اور دانتوں کا۔ اور اس وقت بتیرے کہیں گے ہم نے یہ کیا، ہم اتنا چندہ دیتے رہے ہیں، ہم نے ایسا کیا۔ اس نے کہا، وہ کہے گا کہ ملونو میری اکھاں تو دور ہو جاؤ، میری تو نال کوئی واقفیت ہے۔ لیکن ایک حوالہ اور ہم پڑھیں گے یہاں پر، یہ بڑی خوبصورت آیت ہے، یاد رکھیں اس بات کو۔ اوشیہ نبی کی کتاب اس کا 9واں باب اور اس کی 10ویں اور 12ویں آیت ہم پڑھیں گے۔ 10ویں آیت سے میں پڑھوں گا۔ میں نے اسرائیل کو بیابانی انگوروں کی مانند پایا، تمہارے باپ دادا کو انجیر کے پہلے پکے پھل کی مانند دیکھا، جو درخت کے پہلے موسم میں لگا ہو، لیکن وہ بال بخور کے پاس گئے اور اپنے آپ کو اس باعث رسوائی کے لیے مخصوص کیا، اور اپنے اس محبوب کی مانند مکروہ ہوئے، یعنی جس کی ہم پیروی کرتے رہے۔ لکھا ہے یہ قوم جس کی پیروی کرتے رہے اس کے ساتھ مل گئے، گناہگار ٹھہرے۔ جب ہم اس کے ساتھ مل گئے ہیں تو پھر مشکلیں، پریشانیاں، پھر دکھ، یہ ہمارے لیے چلتے رہے ہمارے ساتھ۔ تو 12ویں آیت کے اندر لکھا ہے، 11ویں آیت کے اندر، اہل افرایم کی شوکت پرندوں کی مانند اڑ جائے گی۔ افرایم کا مطلب ہے دگنی برکت۔ لکھا ہے اس اہل افرایم کی جو برکات ہے وہ پرندوں کی مانند اڑ جائے گی، یعنی ہم کماتے رہے ہیں لیکن اس کا حاصل نہیں ملا۔ پیسے آتے ہیں گھر کے اندر اور پتہ ہی نہیں چلتا، پھر بعد میں ہمارے پاس ایک محاورہ ہے کہ ساری اچھی پلی کم آتی ہے لیکن پتہ نہیں لگتا، یعنی ساری ادھر ادھر لگ جاتی ہے۔ یہ یہاں پر کوٹ آیت لکھی ہے، اگر آپ خدا سے دور رہیں گے تو اس کا مطلب آپ کسی اور کی پیروی کر رہے ہیں۔ اگر کسی آپ بت کو سجدہ نہیں کرتے، نافرمانی کر رہے ہیں، خدا کی حضوری میں نہیں ہے، تو آپ اس نافرمانی کے فرزند ہیں، آپ اس کی پیروی کر رہے ہیں، اس کی پوجا کر رہے ہیں، اس کی باتیں مان رہے ہیں، اس شریر کی اس نے ورگلایا آپ کو، تو وہ آگے جا کے آپ پرساتا ہے، وہ کہتا ہے پھر وہ آپ کی بلیسنگ جو ہے خدا پرندوں کی مانند اڑا دے گا، یعنی پیسہ آئے گا اور آپ کے ہاتھ میں نہیں آئے گا، ایسے اڑ جائے گا، پھر آپ ڈھونڈتے رہیں گے وہ واپس اور آئے، اور جگاڑ لگاتے رہیں گے کس طرح اور پیسے آئیں گے۔ لیکن سنیں یہاں پر لکھا ہے وہ آپ کی جو بلیسنگ ہے، آپ کی برکات جو خدا نے آپ کے ساتھ وعدہ کیا ہے، وہ پرندوں کی مانند اڑ جائے گی۔ ہاتھ نہیں آئے گا، پرندہ جب اڑ جاتا ہے تو ہاتھ میں آتا ہے دوبارہ نہیں آتا۔ اسی طرح جب آپ کی بلیسنگ بھی اڑتی ہے پھر اب بکھر جاتی ہے، وہ پیسے کبھی واپس نہیں آتے، اور تو آ جاتے ہیں لیکن وہ پیسے آپ کے پاس واپس نہیں آتے۔ لیکن جو راست باز ہے اس کے لیے بائبل میں لکھا ہے وہ برومند ہوتے ہیں۔ وہ نا بیوہ الیشا کے پاس گئی اور اس نے کہا کہ تیرا خادم جو خدمت کرتا رہا ہے اب وہ خدا میں سو گیا ہے۔ اس نے اپنی یاتی کے اندر تھوڑا قرض لیا ہوا تھا، تو قرض خواہ اس سے وہ قرض لینے کے لیے آئے ہیں، تو وہ اب وہ تو راہ نہیں ہے، میرے 2 بچے ہیں
कर्ज को कहते हैं या बच्चे दे दे, गुलाम बना दे, जब कर्ज खत्म हो जाएगा हम वापस इसको दे देंगे, तो मैं अकेली रह जाऊंगी तो इधर जाऊंगी तो लोग बातें करेंगे, तो मेरी मदद करता कि मेरा कर्ज उतर जाए। तो उसने कहा तेरे पास क्या है? तो उसने कहा मेरे पास होता तो मैं आपके पास मदद के लिए आती। तो उसने कहा फिर भी तेरे पास क्या है? उसने कहा घर में सिर्फ प्याले में थोड़ा सा तेल है। याद रखे, जब ब्लेसिंग आती है, ताबेदारी के अंदर आती है, तो वो थोड़ी ब्लेसिंग, थोड़ी इनकम आपके घर में कभी खत्म नहीं होगी। हालेलुया। तो फिर क्या किया उस एलीशा ने? बंदे खुदा ने कहा कि घर जाके बर्तन ज्यादा से ज्यादा इकट्ठे कर ले, तू उस ईमान के साथ ऑयल को डेलती जाना, और एक बेटा बर्तन रखता जाए, एक उठाता जाए, तो वो बर्तन भर जाएंगे। तो फिर जब बर्तन सब भर गए, ब्लेसिंग आ गई, तो उसने कहा क्या करो? उसने कहा जितनी देर तक तू जिंदा रहेगी, कर्ज लेने वाली नहीं बल्कि कर्ज देने वाली रहेगी। हालेलुया। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि जब हम खुदा से दूर जिंदगी गुजारते हैं, तो फिर हम तो धक्के खा ही रहे हैं, लेकिन हमारी नस्ल भी धक्के खाती है। यानी हम तो सफर कर रहे हैं, मुश्किलों के अंदर है, लेकिन हमारी नस्ल भी मुश्किलात का शिकार होती है। और उसके लिए जरूरी है हमें खुदा की ताबेदारी के अंदर सफर करना, खुदा की मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारना, ताकि वो खुदा जिसने हमें इस दुनिया में रखा, जिसने वादा किया है, जिसने हमें मौत से निकालकर जिंदगी का वारिस बनाया है, वो हमें फ्रूटफुल करता है। हालेलुया, हालेलुया। लिखा है कि यहाँ पर एक और बड़ी लानत दी गई है। लिखा है कि दौलत तो उसकी जो है वो परिंदों की मानत उड़ जाएगी, लेकिन उलादत हामला का जो वजूद है उनमें ना होगा। यानी लोग इसीलिए बेशुमार लोग बेऔलाद रहते हैं, वो कभी गौर नहीं करते भी कौन सी ऐसी चीज है जो हमें खुदा से दूर लेके जा रही, बरकतें हमारी रोके हुए है, और कौन सी ऐसी चीज है जिसकी वजह से हम ग्रोथ नहीं कर रहे। लिखा है औलाद होने वाला सिस्टम ही खुदा कहता है उनसे दूर रहेगा, लेकिन जब खुदा की मर्जी पूरी होती है तो 99 वर्ष के अंदर भी कहता है, इब्राहिम याद कर मैंने तेरे साथ वादा किया था, तेरी नस्ल में से होगा और तेरी नस्ल रेत के जर्रों की मानद होगी। हालेलुया। यानी वो खुदा जो कुदरत वाला खुदा है, फिर वो नाउमीदी में भी उम्मीद पैदा करता है। जब कोई प्रॉब्लम्स भी होती है, लेकिन वो वहां पर जाहिर होता है। लेकिन लिखा है कि अगर करारे हमल मकूफ हो जाएगा, अगर हो भी जाए, लेकिन फिर भी वो मकूफ हो जाएगा, इसलिए कि तुम खुदा की कुर्बत से दूर हो, खुदा के हाथ से दूर हो, इसलिए फ्रूटफुल नहीं हो कि तुम्हारी जिंदगी खुदा से दूर है, इसलिए आप बाइस से बरकत नहीं है। जब आप बाइस से बरकत है तो फिर बाइबल में लिखा है मेरा और आपका खुदा कल आज बल्कि अब तक यकसा खुदा हमें बरकत देना चाहता है। हालेलुया। एक और हवाला हम पढ़ेंगे यहाँ पर लिखा है यूएल नबी की किताब, उसका पहला बाब, उसकी 7वीं आयत के अंदर लिखा है, उन्होंने मेरे पाकिस्तान को उजाड़ डाला और मेरे अंजीर के दरख्तों को तोड़ डाला और उन्होंने उनको बिल्कुल छील छाल कर फेंक दिया। अब यहाँ पर लिखा है खुदा नाराज है, हम तो खुदा से दूर ही हैं, लेकिन हम लोगों को भी बिखेरते हैं, लोगों को भी खुदा के साथ चलने से रोकते हैं। जब हम इस तरह की हरकत करते हैं, इस तरह के काम करते हैं, तो फिर खुदा उनको और गुस्सा आता है। वो कहता है वो तो मुझसे दूर रहे हैं, वो तो बेफल है ही है, लेकिन मेरे लोगों को भी, यानी मेरे पाकिस्तान को भी उन्होंने उजाड़ दिया है। और लिखा है कि भला वो शख्स है जिसकी वजह से दूसरे शख्स को ठोकर लगती है। और इस बात को कभी ना भूले कि बाइबल के अंदर लिखा है आसमान बदल जाएगा, जमीन बदल जाएगी, लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज़ कभी ना बदलेगी। हमारा खुदा कल आज बल्कि अब तक यकसा खुदा है, और हम चाहते हैं कि वो खुदा जो कुदरत वाला खुदा है वो आज हम सबको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करें। हम इस बात के लिए ऐड करेंगे कि वो पिछले साल हम कुछ नहीं कर सके, पिछले साल हमारी जिंदगी के अंदर कमियां रही हैं, पिछले साल हम तेरे लिए कुछ नहीं कर सके, हमने किसी को नहीं बताया। मैं तो ये कहता हूँ कि वो बेवकूफ़ी कि अगर आप सारी जिंदगी सारा दिन गुजार जाते हैं तो सारे दिन के अंदर एक दिन भी आपने एक बार भी किसी को यीशु के बारे में नहीं बताया।
اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے کہ اگر آپ سارا دن گزارتے ہیں، صبح جب خدا آپ کو صبح دیتا ہے پھر شام کا آپ ویٹ کرتے ہیں، تو پورے دن کے اندر آپ نے کسی کو بتایا نہیں ہے۔ بائبل میں لکھا ہے تم چلتے اور گھر سے باہر جاتے، گھر میں واپس آتے، چلتے پھرتے پاک نویسوں کا ذکر کرنا ہے، یعنی اس گواہی کو کبھی نہیں بھولنا۔ جو کچھ آپ کے اندر ہے وہ ظاہر ہو آپ کے کاموں سے، یعنی ہاتھوں کے کاموں سے لوگ کہے کہ یہ خدا کا بندہ ہے یا خدا کی بندی ہے، یہ ایماندار ہے۔ آج ہمارے اندر وہ چیزیں ختم ہے، اب میں کوئی دوسری بار کام پہ نہیں لگاتا، اور اس کی ریزن بھی یہ ہے، کہتے ہیں یہ بے ایمان ہے، یہ صحیح درست کام نہیں کرتا۔ لیکن بائبل کہتی ہے کہ تمہارے ہاتھوں کے کاموں سے بھی خدا ان کے نام کو جلال دے۔ ہاللیلویہ، یعنی جو کام کرتے ہو یہ جی سے کرو کہ آپ خدا کے لیے کرتے ہیں۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ۔ تو یہاں پر جو آخری آیت میں پڑھ رہا تھا کہ انہوں نے میرے پاکستان کو اجاڑ ڈالا اور میرے انجیر کے درختوں کو توڑ ڈالا ہے۔ آج ہم دیکھیں کہ ہماری زندگیوں سے کہیں کسی کو نقصان تو نہیں پہنچ رہا، یا کوئی ہرٹ تو نہیں ہو رہا، کیا کوئی خدا سے دور تو نہیں ہو رہا؟ چرچ سے دور ہونا الگ بات ہے، لیکن خدا سے دور ہونا کراہت ہے۔ خدا کو اور غصہ ہے، زیادہ غصہ کرتا ہے خدا کہ مجھ سے جدا کرنا لوگوں کو، اور لکھا ہے زندگی بھر کبھی کوئی شخص تجھے مجھ سے جدا نہیں کر سکتا۔ اور وہ زبور 118 اس کی 6 آیت ہم نے پہلے ہی پڑھی ہے کہ انسان آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا، یعنی جب خدا آپ کے ساتھ ہوگا۔ تو میرے عزیزو اس بات کو کبھی نہ بھولے کہ خدا نے ہمیں ایک اور سال دیا ہے۔ اگر پچھلے سال کے اندر ہم خدا کے لیے کچھ نہیں کر سکے تو یہ خدا نے سال دیا ہے تاکہ ہم اپنی زندگی میں سے اس کے نام کو جلال دے سکیں۔ ہاللیلویہ، خدا کا سب کو بچے۔